सल्लल्लाहु जिन्नातों से भी काम लेते थे, क्योंकि जिन्नात इनकी ताबे थे, हवा इनकी ताबे थे, हर किस्म की चंद परिंद इनकी ताबे थे। मेरे दोस्तों, सल्लल्लाहु समंदरों से बड़े हीरे और जवाहरात निकाला करते थे जिन्नातों के जरिए से। अब सल्लल्लाहु ने सिर्फ ईंटों की सड़क बना दी 9 मील तक। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون। मलका सबा कहने लगी, अपने दरबारियों को कहने लगा कि मलका सबा ने कहा, आए दरबारियों, मुझे राय दो मेरी मामला में। मैं नहीं हूं कती फैसला करने वाली किसी मामला का, यहां तक के तुम हाजिर हो। ये जब कह दिया, कालत या अय्युहल मलअ अफ्तूनी, आए सरबरा वर्दा लोगों, मेरे इस मामला में मुझे मशवरा दो, मेरे इस मामला में मुझे मशवरा दोगे। मजमून का खत आया, इस मजमून का खत आया, अब तुम बताओ कि हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि मा कुंत कातिअतन अमरन हत्ता तशहदून, मैं इस मामला में जाती तौर पर कोई फैसला करने की हक में नहीं हूं जब तक कि तुम हाजिर होकर मुझे मशवरा ना दो। मेरे इख्तियार में नहीं है, मैं तो नहीं कर सकता हूं इतनी बड़ी फैसला, अब मुझे कोई मशवरा तो दे दो। मलका साहिब इख्तियार थी, वो फैसला करना चाहती तो कर सकती थी, लेकिन वो कश्मकश में मुब्तला हो गई, क्योंकि आजकल के दौर मेरे दोस्तों बादशाहों की इतनी बड़ी बात होती है, जो फैसला करते हैं बादशाह अपना मर्जी का फैसला करते हैं। पुराना जमाना में तो ऐसे ही थे मेरे दोस्तों, कि जैसे फैसला करना अपना मर्जी है। डिक्टेटरशिप थे और मुल्कियत बादशाहत थे ना, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, डिक्टेटरशिप इनके अंदर थी। किसी चीज की कोई कमी, आलिम फकीर साइंसदान, किसी चीज से मशवरा लेने का कोई जरूरत नहीं है। वजीर मशीर दानिश्वर आलिम फकीर साइंसदान ना या डॉक्टर, किसी की मशवरे की जरूरत नहीं है। लेकिन ये अच्छे फाल वाली खातून थी, अच्छे, ये जो है मलका सबा, ये एक समझदार खातून थी, ये बड़े ज़हीन और फतीन औरत थी, जिसकी वजह से ये जो है ना अपने खुद फैसला नहीं कर पाई कि नहीं, जब तक मशवरा ना हो कि हम कोई फैसला नहीं कर सकेंगे। ये कहकर आगे बढ़ते रहे। अब मेरे दोस्तों, आजकल तो बड़े डेमोक्रेसी चल रहा है मेरे दोस्तों, पूरी दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी बातें कहलाते हैं कि एक जवान आदमी दूसरी जवान आदमी के साथ लवातत करे। हाँ, यूरोप कंट्री में इसकी जो है ना मेरे दोस्तों, बरतानवी पार्लियामेंट ने दो बालिग मर्दों के आपस में लवातत की फेल को जराइम की फेहरिस्त से खारिज कर दिया। इस तरीके से अमेरिका वालों ने शराब की तैयार करना, खरीद फरोख्त करना, इसको भी इन लोगों ने जायज करा दिया। अल्लामा इकबाल खूब फरमाया इसके बारे में कि इस मगरिबी जो है ना, इस मगरिबी जमहूरियत की इस खराबी से तुम बचो, यहां से निकल जाओ, ऐसी चीजें अख्तियार करो। कौन फरमा रहे? अल्लामा इकबाल, बतर से अजतर से जमहूरी गुलाम पुख्ता कारेशो, क्या आज मगज़े दो सद खर्फ दो सद खर फिक्र इंसान में आयाद, क्या है? बतर से अजतर से जमहूरी गुलाम पुख्ता कारेशो, क्या आज मगज़े दो सद खर फिक्र इंसान में आयाद। ऐसे जमहूरियत से दूर भागो और किसी ऐसे और पुख्ताकार आदमी के ना ताबेदार बन जाओ, क्योंकि 200 गादे मिलकर एक इंसान की दिमाग का मुकाबला नहीं कर सकता है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया। मेरे दोस्तों, कितनी बड़ी बात है। तो लिहाजा मेरे दोस्तों, आज लोग जो जमहूरियत वाले ये कहते हैं कि भाई शराब है, जियो, चोरी डकैती, झूठ गीबत ज़िना लवातत वगैरह मामलात, ये सारी चीजों को जमहूरियत की वजह से आज इसके कानून भी खत्म कर दिए हैं और अपने आप को बड़े जमहूरियत वाले कहते हैं, डेमोक्रेसी वाले। मेरे दोस्तों, अब देखो आगे में फरमा रहे कि जो कोई भी मामला हो, इस्लामी निजाम क्या है मेरे दोस्तों? शूरा की तहत। अल्लाह के रसूल ने भी फरमा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमा, व अमरुहुम शूरा बैनहुम,
کہ ان کی معاملات آپس میں مشورات سے طے پاتے تھے۔ اللہ کے رسول نے بھی ایسے ہی کیا، جب کوئی آیات نازل نہیں ہوتے تھے اور کسی چیز کے بارے میں جب انہیں نہیں ملتے تھے قرآن میں، اور اللہ کے رسول انتظار فرما رہے ہوتے تھے وحی کے لیے، جب تک وحی نہیں آتے تھے تو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم صحابۃ الاجمعین کو لے کر، خلفائے راشدین کو لے کر مشورہ کیا کرتے تھے۔ جو صاحب حیثیت لوگ تھے، جو تقوی والے، جو مفتیان کرام تھے اللہ کے رسول کے دور میں، خلفائے راشدین کو بھی لے کر مشورہ کیا کرتے تھے، اسی مشورے کے مطابق عمل کرتے تھے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ رب العزت مشورے کے اندر خیر رکھی ہے، اس کے اندر برکتیں رکھی ہے، اور یقیناً مشورہ کرنے سے فائدہ ہوگا، اور اگر مشورہ نہیں کرو گے اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور جو مشورہ کرے گا وہ کبھی پشیمان اور شرمندہ نہیں ہوگا، اور جو لوگ مشورہ کریں گے وہ یقیناً رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ کبھی جو مشورہ کریں گے ان کی معاملات سیدھے ہو جائیں گے اور سارے معاملات ان کا صحیح ہوگا، اللہ ان کی معاملات میں برکتیں بھی عطا فرمائیں گے۔ آپ دیکھو میرے دوستوں، اب ان کی فوج کیا جواب دے رہے ہیں؟ ملکہ سبا کی فوج، ان کی لشکری کہنے لگا قالوا نحن اولو باس واولو قوت واولو باس شدید، تو کہنے لگے کہ ہم بڑے طاقتور ہیں، ہمارے پاس فوج اور پولیس ہے جو ہر قسم کی ہتھیار سے لیس ہے، اور رسد و کمک کی بھی کوئی کمی نہیں، ہمارے پاس ماہرین ضرب و حرب موجود ہے، لہذا اولو باس شدید، ہم سخت جنگجو لوگ بھی ہیں، لڑائی میں بھی پشت پھیر کر بھاگنے والے نہیں ہیں، پیٹ پیچھے دے کر بھاگنے والے نہیں ہیں، ہم آپ کی ایک ایک اشارے پر جنگ میں کود سکتے ہیں، آپ صرف اشارہ کر دیں ہم جنگ میں فوراً نکل کر پہنچیں گے، آپ فیصلہ تمہارا ہے۔ ملکہ بلقیس کو کہنے لگا والامر الیک فانظری ماذا تأمرین، معاملہ تمہارے ہاتھ میں ہے نا، یعنی جنگ کی فیصلہ کرنا تمہارے اختیار میں ہے، ہم تو تعمیل حکم کے لیے بالکل تیار ہے، اگر آپ جنگ کی بجائے صلح صفائی کا فیصلہ کریں تو اس میں بھی ہم تیار ہیں، تو ہم پھر بھی حاضر ہیں۔ اور بہرحال ان لوگوں نے اپنے حیثیت کے مطابق رائے دی مگر فیصلہ ملکہ پر چھوڑ دیا۔ اب ملکہ کہنے لگا نہیں بھائی ایسے تو نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ خطوط ایسے آدمی کے ہیں، ان کے بارے میں وہ کہنے لگا کہ وہ تو کسی کو چھوڑنے والے نہیں ہوتی ہیں، جو فاتح بادشاہ کہنے لگی وہ ملکہ کی خیالات اس کی دانشمندی کو ظاہر کرتے تھے، ملکہ کی خیالات اس کی دانشمندی کو ظاہر کرتے تھے، کہنے لگی قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية نفسدوها وجعلوا عزة النالية أذلة وكذلك يفعلون، کہ فاتح بادشاہ کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں تو اس کو خراب کر دیتے ہیں، کس کی؟ ملکہ کی دانشمندی والی خیالات ہے، دانشمندی کو اس کی جو خیالات ہے یہ بڑے دانشمندی کو ظاہر کرتے تھے۔ کیوں؟ وہ کہنے لگی ان الملوک اذا دخلوا قرية نفسدوها، جب فاتح بادشاہ کسی ملک میں داخل ہوتی ہے تو اس کو خراب کر دیتے ہیں، وجعلوا عزت النالیہ ذلہ، اور وہاں کی باعزت لوگوں کو ذلیل و خوار کر دیتے ہیں۔ پھر کہنا وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ، عام طور پر وہ ایسا ہی کرتے ہیں، بلکہ سبا نے یہ تجربہ کی بات کی تھی، کیا کہ بڑے تجربہ کی بات کی ہے کہ سارے دنیا شاہد ہے اس کی، ہزاروں سال سے جنگ جدال کا نتیجہ میرے دوستوں یہی نہ نکلتا آ رہا ہے کہ مفتوح قوم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جاتی ہے، کہ بادشاہ اپنے مد مقابل کسی کو برداشت نہیں کرتے ہیں، پھر وہاں کی بچے بھی مرتے ہیں، عورتیں بھی مرتے ہیں، بڑے بھی مرتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ بھی مرتے ہیں، ڈاکٹر بھی مرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ بھی وہاں کی مرتے ہیں، پھر فاتح بادشاہ کسی کو برداشت نہیں کرتے اور اپنے مقابلہ میں کسی کو آنے برداشت نہیں کرتے ہیں، اس وقت میں بڑے باعزت لوگوں کو بھی وہ ذلیل و خوار کر دیتے ہیں، پھر کیا کیا جائے؟ اب ملکہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو آزمانے کی کوشش کی کہ آزمانے کے لیے یہ فیصلہ کیا جائے۔ وہ کون سی فیصلہ تھے ملکہ کی طرف سے؟ یہ طائف
ताइफ के मामला में, कुआ इन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिअदियतिन फनाज़िरतुन बिमा यरजुल मुरसलून, मैं उनकी तरफ कुछ ताइफ भेजने वाली हूं, कुछ ताइफ भेजने वाली हूं, और फिर देखती हूं कि मेरे विजय हुए लोग क्या जवाब लाते हैं। मलका सभा का मकसद ये थे कि अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम मुलूक की किस्म की मुस्तफिद आदमी है तो वो तोहफे ताइफ लेकर खुश हो जाएगा। सुलेमान अलैहिस्सलाम के अगर ऐसे जैसे हुकूमत हो गए ना, ये खतूत से तो अंदाजा हो रहा है कि बहुत बड़ी चीज है। सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत ऊंची हस्ती है, लेकिन हम कुछ तोहफा, कुछ तोहफे उनके पास भेज देते हैं, इससे इम्तिहान हो जाएगा, आजमाइश हो जाएंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की, आए सुलेमान अब हो बे तेरा इम्तिहान। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम की इम्तिहान शुरू। मेरे दोस्तों, कहने लगी कि कुछ तोहफे, उलमा मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि 500 लोंडियां और 500 गुलाम और 500 सोने का ईंट सुलेमान अलैहिस्सलाम को के लिए भेजे हैं। जब इनकी जो है कौम सबा के लोगों को मलका सबा ने भेजे हैं, मलका सबा ने भेजा, तो उस वक्त में देखा कि भाई ये तो सारे रवाना हो गई, अब ये जवाब के इंतजार कर रहे हैं कि क्या जवाब आते हैं, और इम्तिहान हो जाएगा सुलेमान अलैहिस्सलाम को। सुलेमान अलैहिस्सलाम के इम्तिहान हो जाएंगे। अल्लाह पाक परवरदिगार आलम, मेरे दोस्तों, अल्लाह की नबी और अल्लाह की रसूल थे। अल्लाह ने इतनी बड़ी ना ओहदा, अल्लाह ने इतनी बड़ी नबी, अल्लाह की इतनी बरगज़िदा ना नबी थे जो साहिब सहीफा वाले भी थे। अल्लाह पाक परवरदिगार आलम ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाए, अय अल्लाह रब्बी हबली मुल्कन ला यंबगी लिअहदिम मिन बादी, अय अल्लाह मुझे ऐसे सुल्तानत अता फरमा, अय मौला करीम ऐसे सुल्तानत मुझे अता फरमा जो मेरे बाद किसी को नसीब ना हो और ना पहले थे। अल्लाह ने तो ऐसे सुल्तानत अता फरमाया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने वही की जरिया से सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला फरमा दी कि ऐ सुलेमान अब हो बे तेरा इम्तिहान, अब तुम्हारे इम्तिहान होने वाले हैं, लिहाजा तुम भी तैयारी कर लो। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अपने लश्करों को बता दी है, अपने महल वालों को, कि भाई तुम लोग एक काम करो, क्या करना है। कहा कि 9 मील तक, जब ये बात ही कि 500 लुंडियां, 500 गुलाम और 500 सोने के ईंट ये लेकर आ रहा है तोहफे में, ये क्या किया, और जो जब ये लेकर आ रहा है किससे भी जाए दोस्तों, बहरी जहाज के जरिए से ये सारे गुलाम और लुंडियों को बहरी जहाज के जरिए से सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ रवाना कर दी। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतौर वही अल्लाह ने इत्तला फरमा दी, वही की जरिए से अल्लाह ने बता दिया, इत्तला फरमा दिया, ऐ सुलेमान ये बात है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबारियों को कहा कि जाओ तुम लोग लग जाओ कि 9 मील तक सोने की ईंटों से सड़क बना दो, और फिर हर तरफ ना अपने जानवर और परिंदों को, सोने की जानवर और परिंदों को जगह जगह खड़े करा दी, उनके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाओ। जब यही किया मेरे दोस्तों, ये देखकर तो हैरान, ये लोग जैसे हाजिर हुए, हाजिर होते ही सड़क के अंदर 9 मील तक, तो 9 मील पहले से ये देखते हुए आ रहा है कि भाई ये तो सारे के सारे सोने के ईंट, कितने सोने के ईंट होंगे सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास। जाहिर सी बात है सुलेमान अलैहिस्सलाम जिन्नातों से भी काम लेते थे, क्योंकि जिन्नात इनकी ताबे थे, हवा इनकी ताबे थे, हर किस्म की चंद परिंद इनकी ताबे थे। मेरे दोस्तों, सुलेमान अलैहिस्सलाम समंदरों से बड़े हीरे और जवाहरात निकाला करते थे जिन्नातों के जरिए से। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सिर्फ ईंटों की सड़क बना दी 9 मील तक। फलम्मा जा सुलेमान काला तुमिद्दूननी बिमाल, अब जब ये आया अपने सामान लेकर, ये सारे के सारे हक्के बक्के हो गए मेरे दोस्तों। क्या हो गया? हक्का बक्का हो गया, ये जलील हो गए, शर्मिंदा हो गए कि भाई हमें तो इंतहाई नदामत और शर्मिंदगी हो रहा है कि हमारे मलका ने हमें ये दिया है 500 लौंडियां और 500 गुलाम और फिर 500 सोने का ईंट, और ये तो 9 मील तक ईंटों, सोने की ईंटों से सड़क बने हुए, फिर हर तरफ सुलेमान अलैहिस्सलाम की लश्कर मेरे दोस्तों। फिर फलम्मा जा सुलेमान
قال تمدوننی بمال. جب یہ قافلہ سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچا تو اس سے پہلے آپ ان پر رعب اور دبدبا قائم کر دیا. کرنے کے لیے بہت سی انتظامات کر چکے تھے جنہیں دیکھ کر نہ اہل قافلہ نہ اپنے طائف پر سخت ندامت ہوئی اور انہیں سخت شرمندہ ہوئی. تاہم سلیمان علیہ السلام کی دربار میں پہنچ گئے. ان کی طائف دیکھ کر آپ نے فرمایا قالا تمدوننی بمال، کیا تم لوگ اس مال و دولت کے ذریعے سے میرے مدد کرنا چاہتے ہو؟ یہ مال و دولت کے ذریعے سے تم لوگ میرے مدد کرنا چاہتے ہو؟ حالانکہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ مجھے ان چیزوں کی قطعاً حاجت نہیں، کیونکہ فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم. اللہ تعالیٰ نے مجھے تم سے بہتر عطا کر رکھا ہے. تم نے راستے میں دیکھا جس سڑک پر سے تم گزر کر آئے ہو وہ سونے کی اینٹوں کی تھی، سونے کے اینٹوں کی بنی ہوئی ہے، جس پر میرے موشی بول اور براز کرتے تھے. بلا مجھے تمہارے ان 500 سناری اینٹوں کی کیا ضرورت ہے؟ اور پھر یہ بھی ہے کہ تمہیں تو اللہ نے صرف دنیا کا مال دیا نہ، لیکن مجھے اس مال کے علاوہ اللہ نے علم بھی عطا فرمایا اور دین بھی عطا فرمایا اور شریعت بھی عطا فرمایا اور نبوت بھی اللہ رب العزت نے مجھے عطا فرمائی ہے. لہٰذا مجھے جو کچھ عطا کیا ہے وہ تم سے بدرجہ بہتر ہے، بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے. جہاں تک فوج، لشکر اور سامان ضرب حرب کی تعلق ہے تو میرے پاس نہ انسانوں کی کثیر تعداد میں فوج ہے، بلکہ جنات اور پرندوں کو بھی، جنات اور پرندوں کی لشکر بھی میرے پاس ہے. اللہ نے تمام جانور بھی میرے تابع کر دیے ہیں. لہذا نہ تو تم مال میں مجھ سے زیادہ ہو اور نہ میدان جنگ میں مجھ سے زیادہ ہو، نہ میرے تم مقابلہ کر سکتے ہو. لہذا بل انتم بہدیتکم تفرحون، بلکہ تم لوگ اپنے طائف کے ساتھ خوش ہو جاؤ، خود ہی خوش ہو جاؤ، ہمارے تمہارے طائف کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو بڑی امتحان میں کامیابی فرما دی. ملکہ سبا کی آزمائش، امتحان کے کیا جواب آتے دیکھ لو. ایسے جیسے بادشاہ ہوں گے تو اس کو قبول کر لیں گے اور بڑے خوش ہو جائے گا اور چپ ہو جائیں گے. لیکن سلیمان علیہ السلام کے اللہ پاک پروردگار عالم کے جلیل القدر نبی تھے نا. اللہ پاک پروردگار ایسے نبی جو پورے کائنات کے لیے اللہ نے ان کو پورے کائنات کے لیے بادشاہ بنایا. پھر سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ارجع الیہم، واپس جاؤ اپنے بھیجنے والوں کی طرف. ہمیں ان طائف کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ متی ہو کر ہمارے پاس آ جائے، ہمارے پاس چلے آئیں. اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو فَلَنَأْتِيَنَّهُمْ بِجُنُودٍ لَّا قَبِلَ لَهُمْ بِهَا وَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. پھر فرمایا تو پھر ہم سبا والوں کی طرف ایسا لشکر لائیں گے جس کا وہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے. ہم ان پر حملہ وار ہوں گے. وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً، اور انہیں ان کی ملک سے نکال دیں گے بے عزت کر کے. وَهُمْ صَاغِرُونَ، اور وہ ذلیل و خوار ہو کر رہ جائیں گے. اور پھر ان کی سلطنت بھی چھین جائے گی اور ان کو قیدی بھی بنا لیا جائے گا. آپ کیا سوچتے ہو؟ بولو. جب سبا کا یہ قافلہ دمکی آمیز پیغام لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچنے کے بعد جب پہنچا تو کہنے لگا، ملکہ سارے حالت سے آگاہ کیا، سلیمان علیہ السلام کو طائف کی ضرورت نہیں، اللہ نے انہیں بہت کچھ دیا ہے، وہ تو صرف اطاعت چاہتے ہیں. بلکہ ملکہ دانشمند تھی، بڑی دانشمند عورت تھی، خاتون تھی، بڑی چلاک تھی. وہ فوراً بات کی حد تک طے تک پہنچ چکی تھی. بولا اب کیا کیا جائے کہ جنگ و جدال کی بجائے
इताअत गुजारी इख्तियार करने का फैसला किया जाए। चुनांचे मलका ने रवानगी की तारीख मुकर्रर की और बमा अपने दरबारियों की शाम फिलिस्तीन की सफर पर रवाना हो गई ताकि सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास खुद हाजिर होकर अपने इताअत गुजारी का यकीन दिला सके। अपने लश्करों को साथ लेकर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वही के जरिए से इत्तला फरमा दी इस बात को भी कि भाई मलका सबा तैयारी कर ली है, अपने लश्करों के समेत अपने सामानों के समेत जो है ना इताअत गुजारी के लिए वो मुल्क शाम और फिलिस्तीन की सफर पर रवाना हो गई है और फिर वो खुद हाजिर होकर ना इताअत गुजारी का यकीन दिला सके। इसीलिए अब सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इत्तला फरमा दी बदरिया वही। जो ही मलका का काफिला सबा से रवाना हुआ, अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला दे दी। जिस तरह आपने पहले काफिला वालों पर अपने बरतरी का इजहार किया था, इसी तरह खुद मलका के सामने भी इसका इजहार जरूरी समझा और इसका तरीका ये इख्तियार किया। क़ाल या अय्युहल मलाउ अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन फरमाया, आए मेरे दरबार वालों, अय्युकुम तुम में से कौन है जो मलका बिल्किस का तख्त मेरे पास ले आए, कबल इसकी कि वो लोग मती होकर मेरे पास पहुंचे। ये मती होकर मेरे पास पहुंचने से पहले कौन इसकी जो है तख्त को लेकर आ सकते हैं। मकसद ये था कि वो लोग जान ले कि सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ बादशाही नहीं बल्कि खुदा ताला की तरफ से मा फौकल आदत कुव्वत भी रखते हैं। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि तख्त बिल्किस को उसकी इताअत गुजार होकर आने से पहले लाना जरूरी था, क्योंकि उसको भी दिखाना था, दबदबा उसके ऊपर भी कायम करना था। उसकी ईमान ले आने के बाद ना उसकी किसी माल पर तसर्रुफ करना रवा नहीं था। तो इसी वजह से मेरे दोस्तों अब एक शरकत जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम की लश्करों में जिन्नात भी थे और उनकी महल वाले, उनके आपस में जो है दरबार वाले जिन्नात भी थे। बहरहाल सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अहले सबा की फरमाबरदार बनने से पहले बिल्किस का तख्त कौन लाएगा। आपके दरबार में इंसान और जिन्नात सब मौजूद थे। सुनांचे एक जिन्नात कहने लगा, काल इफरीत, यहां से जिन्नात की बात शुरू हो रहा है। काल इफरीत मिनल जिन्नी अनातीका क़ब्ल अन तक़ूम मिन मक़ामिक। एक शरकत जिन कहने लगा अनातीका, कि मैं वो तख्त ले आऊंगा कबल इसकी कि आप अपने मकाम से उठ खड़े हों। मतलब ये था कि मैं दरबार बर्खास्त होने से पहले, आपका जो दरबार है ये बर्खास्त होने से पहले, ये खत्म होने से पहले आपकी सामने मलका सबा की बिल्किस का, उसकी नाम मलका सबा की जो असल नाम है क्या थी, बिल्किस थी। इस पर किस्म बकिस्म के इख्तलाफात है मेरे दोस्तों, इख्तलाफात की तरफ हमें जाने की जरूरत नहीं। अब बात यह है कि मलका सबा के नाम बिल्किस थे। अब बिल्किस के तख्त को हम यहां पर लेकर आएंगे, आपके दरबार बर्खास्त होने से पहले तख्त बिल्किस को हाजिर कर दूंगा। साथ ये भी कहा इन्नी अलैहि लक़वियुन अमीन, और ये भी कह दिया कि मैं इस काम के लिए ताकत भी रखता हूं और अमानतदार भी हूं। यानी वो तख्त बेआईनी ही असली हालत में मैं पेश कर दूंगा, इसमें कोई रद्द-बदल अभी नहीं करूंगा, रास्ते में उसकी चीज में तसर्रुफ नहीं करूंगा, उसकी सामान में से कोई चीज मैं गायब भी नहीं करूंगा। अब जब मेरे दोस्तों यहां तक आ गए, अल्लाह ने जिन्नातों को बड़ी ताकत अता फरमाया और कुव्वत भी रखते हैं और बड़ी वो लतीफ चीजों को भी समझते हैं। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर काला इफरीतु मिनल जिन्नी कहा, यानी शरकत जिन, यानी बड़े ताकत रखते हैं। इंसान के मुकाबला में जिन्नातें जो है ना बड़े ताकतवर होती हैं, और जिन्नातों से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम समंदरों से हीरे और जवाहरात निकाला करते हैं। फिर मेरे दोस्तों उसमें से दूसरे कहने लगा, क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताबी अना आतीका बिही क़ब्ल अन यर्तद्द इलैका तर्फ़ुक। उस शख्स ने जिसके पास किताब का इल्म था, वो आदमी कहने लगा, जिस शख्स के पास किताब का इल्म था, वो साहिब, वो आलिम,
आलिम थे, आलिम यानी आसमानी किताबों का आलिम थे वो कहने लगा उस शख्स ने जिसके पास किताब का इल्म था, अना आती कभी का तरफ, मैं वो तक ले आता हूँ कबल उसकी कि वो आपकी निगाह और आपकी तरफ पलटे, आपकी निगाह आपकी तरफ पलटे, यानी मैं आंख झपकने से पहले तक को हाजिर कर देता हूं। ये कहने लगा। ये कौन थे मेरे दोस्तों? मुख्तलिफ इसमें इख्तलाफात है, लेकिन हजरत तफसीर मजहरी में यह फरमा कि वो आसिफ बरखिया है, आसमानी किताबों का आलिम था और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे करामत अता फरमाया, अल्लाह ने उसे करामत अता फरमाया। और हजरत नबियों से जो चीज खर्क आदत जो साबित होता है यानी मौजज़ा कहलाते हैं, और किसी औलिया से जो चीज साबित होते हैं खर्क आदत, उसको क्या कहते हैं? करामत कहते हैं। अब मौजज़ा और करामत दोनों चीजें अल्लाह की मशीयत और अल्लाह की इरादा से ही होता है, अपना मर्जी से कोई चीज नहीं होता है, वो भी अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इरादा से और अल्लाह की मशीयत से वो होकर रहता है। मेरे दोस्तों वो क्या है करामात? आप फरमाया कि आसिफ इब्न बरखिया कोई इस्म आजम जानते थे मेरे दोस्तों, वो इस्म आजम की बरकत से, वो इस्म आजम अल्लाह के नामों में से है मेरे दोस्तों, इस्म आजम की बरकत से वो आलिम किताब शख्स ने इस्म आजम की जरिया से दुआ की तो अल्लाह ने बिल्किस का तख्त ना फौरन हाजिर कर दिया, और इस्म आजम को किसी खास इस्म के साथ मुतय्यन नहीं किया, बल्कि इजमालन माने तौर पर ही बतलाया गया कि ये फला कलिमात पाया जाता है, ऐसा ही मुबहम रखा गया है। जैसे लाइलतुल कदर की रात है, जुमा के दिन दुआ कबूल होती है, लाइलतुल कदर ताक रातों में से है और जुमा के दिन कुछ वक्त में दुआ कबूल होती है। और इसी तरीके से इस्म आजम भी, कौन सी इस्म आजम है भाई? वो कोई मुकर्रर नहीं है। बाद ने कहा या हय्यु या कय्यूम, बाद ने कहा या जल जलाल वल इकराम, बाद ने सूरह आले इमरान की आयत अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, बाद ने कहा वो अल्लाह की वली आसिफ इब्न बरखिया ने या इलाहना व इलाहा कुल्ली शैइन इलाहु वाहिदन ला इलाहा इल्ला अंता इतनी बिअर्शिहा, ऐ हमारे और हर चीज की अकेले माबूद, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, मुझे बिल्किस का तख्त ला दे। ये पढ़ा है दुआ, अल्लाहु अकबर। किसी ने कहा ये है, किसी ने कहा या हय्यु या कय्यूम। बहरहाल कोई इस्म आजम की मुतालिक कोई चीज मुकर्रर नहीं है, ये बहुत सारे इख्तलाफात है। इस्म आजम के जरिए से वो इस चीज को लेकर हाजिर कर दी मेरे दोस्तों, ला के पेश कर दिया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आंख झपकने से पहले। अब मेरे दोस्तों देखो फरमाने लगा आगे में, फलम्मा राहु मुस्तक़िरन इंदहु क़ाल हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी। अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त बिल्किस को अपने सामने मौजूद पाया तो कहने लगा ये मेरी परवरदिगार के फजल से है कि अल्लाह ने मेरे एक साथी के हाथ पर यह काम जाहिर कर दिया। असल बात यह है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस मां फौकल आदत को ना अपना कमाल जाहिर किया, ना आसिफ इब्ने बरखिया का, ना बल्कि फिर फरमाया कि ना आसिफ इब्न बरखिया का, ना किसी फौज का, बल्कि उससे अल्लाह ताला की तरफ मंसूब किया, अल्लाह की तरफ मंसूब। ना मेरे किसी फौज का कमाल था, ना आसिफ इब्न बरखिया का कमाल था, ना ये कह दिया ना मेरे मौजज़ा का कोई कमाल था, ना कुछ नहीं कि लियबलुवन्नी अशकुर अम अकफुर, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं इसका शुक्र अदा करता हूं या नाशुक्री करता हूं। हकीकत ये सुलेमान अलैहिस्सलाम कदम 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 पर अल्लाह का शुक्र अदा करते थे ना। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से भी यही फरमाया था, एमलू अला दाऊद शुक्रन व कलीलुम मिन इबादियश शुकूर। ऐ दाऊद अलैहिस्सलाम की घर वालों अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करते रहो, मगर मेरे बंदों में शुक्र अदा करने वाले बहुत थोड़े हैं। बहरहाल अंबिया का ये खानदान अल्लाह का हमेशा शुक्र अदा करता था, अल्लाह का हमेशा शुक्र अदा करता था। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यह भी कहा, वमन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी,
جو کوئی شکر ادا کرتا ہے تو اس کا فائدہ خود اس کی ذات کو ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو نہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ شکر نہ شکریہ ادا کیا جائے تو اللہ راضی ہوتا ہے۔ اس کا اعلان ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ نہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں مزید انعامات سے نواز دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو پھر میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے۔ ناشکری کے نتیجہ میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور آفات اور مصیبت آتی ہے، لہذا اللہ تعالیٰ کا ہر نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ پھر یہ بھی فرمایا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ، فرمایا جو شکریہ ادا کرتا ہے اس کا فائدہ اسی کو ہوتا ہے۔ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ، اور جس نے ناشکری کی تو میرا پروردگار تو اس شکریہ اور تعریف سے مستغنی ہے، اس سے کسی کی تعریف کی حاجت نہیں ہے، وہ ہر حالت میں تعریف والا ہے اور بڑا ہی عزت والا ہے۔ اسی طرح گویا سلیمان علیہ السلام نے خود اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکریہ ادا کیا اور اس کی تعریف کی، اور پھر شکریہ کا فلسفہ بھی یہی بیان کر دیا۔ اب آگے میں فرما رہے ہیں قَالَ نَكِّرُوا لَهَا عَرْشَهَا نَنظُرْ أَتَهْتَدِي أَمْ تَكُونُ مِنَ الَّذِينَ لَا يَهْتَدُونَ۔ پھر سلیمان علیہ السلام نے کہنے لگے ملکہ کی تخت میں کچھ تغیر و تبدل کر دو، اب تخت تو آگے، ھذا من فضل ربی، اللہ کا شکر بھی ادا کر لیا کہ اللہ کی فضل سے ہے یہ، نہ اپنے فوج، نہ آج سے برخیا، اور نہ ہی اپنا کمالات کو ظاہر کیا، بلکہ میرے رب کی کہ اللہ کی طرف منسوب کیا کہ میرے رب نے یہ کام کر کے دکھا دی۔ قال نکروا لها، پھر اس کی عرش کو کچھ، اس کی تخت کو کوئی رد و بدل کر دو تاکہ ہم اس کی عقل کا امتحان لے لیں۔ سلیمان علیہ السلام بھی اس سے امتحان لیں۔ اب ملکہ بلقیس کی امتحان شروع ہونے والے۔ ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون، تاکہ ہم اس کی عقل کا امتحان لے سکیں۔ مقصد یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ وہ سمجھ رکھتی ہے یا بے سمجھ لوگوں میں سے ہیں۔ اگر عقل مند ہوگی تو فوراً سمجھ جائے گی کہ یہ تو اسی کا تخت ہے، جیسے وہ اپنے محل میں بند کر کے آئی ہے۔ فلما جاءت، پھر جب ملکہ سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے نا، تو آپ ان کے دربار والوں نے اس کا بڑا اچھے طریقے سے استقبال کیا۔ ملکہ جب پہنچ گئے، فلما جاءت، جب ملکہ بلقیس سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچ گئی ہیں تو ان کی لشکروں نے بڑے بہترین انداز سے ان کی عزت کی ہے، بڑی استقبال کیا، بڑا اعزاز دیا۔ ملکہ نے سلیمان علیہ السلام کا دربار اور آپ کے کرندے اور وہاں پر موجود ہر چیز کو بغور دیکھا تو حیران رہ گئی۔ ملکہ بلقیس حیران رہ گئی ہے، وہ خود ایک متمدن حکومت کی ملکہ تھی اور اس کی پاس بھی ضرورت کی ہر چیز موجود تھی، مگر حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتظامات دیکھ کر اسے اپنی کم مائگی کا احساس ہونے لگا۔ ظاہر ہے میرے دوستوں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میرے دوستوں تو بے مثال تھی، جیسے انہوں نے خود اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی ہے کہ ربی حب لی ملکن لا ینبغی لأحد من بعدی، مولا کریم مجھے ایسے سلطنت عطا فرما جو میری بعد کسی کو نصیب نہ ہو۔ اللہ سے دعا بھی فرمایا، اللہ نے اس کو قبول بھی فرمایا۔ اب میرے دوستوں ملکہ سبا کی آمد کے بعد بعض حالت کا ذکر نہیں کیا گیا، البتہ اصل مقصد بات کی میرے دوستوں یہ فرمایا کہ سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کا امتحان لینا تھا نا۔ سلیمان علیہ السلام سے دریافت کیا، قیلا کذا عرشک، دیکھو ہمارے پاس یہ تخت ہے، یہ تمہارا تخت بھی ایسا ہے، یہ ہمارے پاس جو تخت ہے کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہے؟ قالت کانہ ہوا، تو وہ کہنے لگی جس پر بیٹھ کر تم امور سلطنت انجام دیتی تھی وہی تخت ہے یہ۔ تو قالت کانہ ہوا، گویا کہ یہ ہو وہی ہے۔ بڑے سمجھدار، یہ امتحان میں کامیاب ہو گئی، آزمائش میں بڑے کامیاب۔
وہ تو سمجھ گئے کہ یہ تو وہی میرا تخت ہے جس میں سلیمان علیہ السلام نے کچھ تبدیل کر کے میرے سامنے پیش کیا ہے. سلیمان علیہ السلام نے اس میں تغیر تبدل کر دی ہے اور وہ میرے سامنے پیش کی. امتحان میں وہ ملکہ کامیاب ہو گئی. اب اعتراف بھی کر لیا. اس کے علاوہ ملکہ نے یہ اعتراف بھی کیا وَأُوتِينَا الْعِلْمَ مِن قَبْلِهَا. وہ کہنے لگی آپ کا علم تو ہمیں پہلے ہی سے ہو چکا ہے. آپ کا علم تو ہمیں پہلے ہی سے ہو چکا ہے. ہم نے آپ کی کمال کے متعلق اپنے وفد کے ذریعے سے پہلے ہی سن رکھا ہے کہ اللہ نے آپ کو بے مثال برتری عطا فرمائی ہے. اور اسی بات کا کرشمہ ہے کہ ہمارا تخت ہمارے پہنچنے سے پہلے یہاں موجود ہے. حالانکہ ہم اسی محل کو مقفل یعنی تالا لگا کر بند کر کے روانہ ہوئے تھے. مطلب کہ ہمیں آپ کی کمالات کا علم دے دیا گیا تھا. وَكُنَّا مُسْلِمِينَ. ارے ہم تو پہلے ہی سر تسلیم خم کر چکے ہیں. ہم نے سر تسلیم خم کر چکے تھے. ہم آپ کی صداقت کو تسلیم کر چکے ہیں کہ آپ عام دنیا کی بادشاہوں کی طرح نہیں بلکہ آپ کی فضائل و کمالت من جانب اللہ ہے. اسی لیے ہم نے جنگ و جدال کا راستہ اختیار نہیں کیا. آپ کے پاس آ کے نہ آپ کی جنگ و جدال کے راستہ اختیار کرنے کی بجائے تسلیم و رضا کا پہلو اختیار کیا ہے. آپ کے پاس آ کر ہم نے تسلیم خم کرنے کے لیے یعنی تسلیم کرنے کے لیے اس بات کی کہ اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی قوت عطا فرمایا, بڑی کمالات عطا فرمایا اور بڑی کمال علم دی اللہ رب العزت نے. وَكُنَّا مُسْلِمِينَ. ہم تو پہلے ہی سے سر تسلیم خم کر چکے تھے. ہم آپ کی صداقت کو تسلیم کر چکے ہیں کہ آپ عام بادشاہوں کی طرح نہیں ہیں. آپ کی فضائل و کمالت من جانب اللہ ہے, اللہ کی طرف سے ہے. آپ وہ یقین کر لی ہے, اعتراف کر لی ہے. اس لیے ہم نے آپ کے ساتھ میں جنگ جدال نہیں کیا. جنگ جدال کی بجائے تسلیم و رضا کا پہلو کو ہم نے اختیار کیا. جب یہ کہے وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ. اور پھر اس کو روک دیا تھا ایمان لانے سے. وہ کہنے لگا کہ بھائی اس مقام پر سوال پیدا کیا اگر ملکہ بلقیس اتنی ہی سمجھدار عورت تھی اور وہ حقیقت کو پہلے ہی سے پا چکی تھی تو پھر اس نے وہیں پر اس کا اظہار کیوں نہ کیا؟ اس نے سلیمان علیہ السلام کے پاس آ کر اسلام کیوں قبول کیا؟ اللہ نے آگے اس کی وجہ بھی بیان فرمایا. کیا اللہ نے اس کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ. اللہ نے اس کا وجوہات بیان کر دی ہے کہ اس کو روک دیا تھا ایمان لانے سے ان چیزوں نے جن کی وہ اللہ کی سوا عبادت کرتی تھی. جن کو وہ اللہ کی سوا عبادت کرتی تھی ان لوگوں نے انہیں روک دیا تھا. اِنَّا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرِينَ. بے شک وہ کافر قوم کی ایک فرد تھی. کافر قوم کی وہ ایک فرد تھی. مطلب یہ ہے کہ اس کافر قوم کی کفریہ اور شرکیہ رسم و رواج نے اس کی طور طریقوں نے ملکہ کو ایمان لانے سے روک رکھا تھا. میرے دوستو بات یہ ہے آج جس رسم و رواج کے اندر تم جاؤ گے بڑے بڑے ڈاکٹر, بڑے بڑے انجینئر, بڑے بڑے دانشور, بڑے بڑے میرے دوستوں سائنسداں آج وہ اتنی علم ہونے کی باوجود بھی اللہ وحدہ لا شریک اللہ کی طرف ایمان لے کر نہیں آتے ہیں. اللہ وحدہ لا شریک اللہ کے اوپر ایمان لے کر نہیں آتے ہیں اور اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں, وہ کفریت کرتے ہیں. میرے دوستوں وجہ کیا ہے کہ جس رسم و رواج میں وہ پالے ہیں میرے دوستوں اس طور طریقہ نے اس کو گھیر لی ہے. اسی وجہ سے وہ صحیح ایمان کی طرف نہیں آتا ہے. میرے دوستوں اسی چیز نے اس کو روک دی ہے. بعض بڑے بڑے بیرسٹر ہیں, بڑے بڑے دانشور ہیں, بڑے علم و ہنر کے مالک ہیں میرے دوستوں, لیکن وہ ایمان لے کر نہیں آتا ہے. تو وہ صدام حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ. اس کا ترجمہ یہ کرتے کہ سلیمان علیہ السلام نے روک دیا اس عورت کو اس چیز سے جس کی وہ عبادت کرتی تھی اللہ کی سوا.
گویا آپ نے بلقیس پر واضح کر دیا کہ آپ کفر و شرک کی بات نہیں چلیں گے، کفر و شرک کی بات، کفر اور شرک کی بات نہیں چلیں گے، اور نہ سورج کی پرستش ہوگی، جو ایسا کرے گا سزا پائے گا۔ تاہم پہلے معنی زیادہ متواتر ہے، پہلے معنی صحیح ہے، یعنی یہ ترجمہ پہلے بہتر ہے کہ وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ، اس کو روک دیا تھا ایمان لانے سے ان چیزوں نے جن کی وہ اللہ کی سوا عبادت کرتی تھی۔ إِنَّهَا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرٍ، بے شک وہ کافر قوم کی ایک فرد تھی، مطلب یہ تھی کہ اس کافر قوم کی کفریہ اور شرکیہ رسم و رواج اور طور طریقوں نے ملکہ کو ایمان لینے سے روک کے رکھا تھا۔ اب میرے دوستوں آگے دیکھیں، آگے فرما رہا ہے قیل لا ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجا وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من ربي ممرد۔ آگے میں فرما رہا ہے میرے دوستوں، فلما فرمایا قیل لها ادخل الصرح، اس سے کہا گیا کہ اس محل میں داخل ہو جاؤ۔ سلیمان علیہ السلام دوست کا امتحان شروع ہو گئی، آگے آنے کے بعد ان سے بات چیت ہوا، اس سلیمان علیہ السلام کی لشکروں کی، ان کی درباریوں کی استقبال کو دیکھ کر وہ بڑے حیرت میں پڑ گئی، اور پھر جب اس کو اس کی محل دکھایا، اس کی بلقیس کا تخت دکھائی، اور وہ اس کو سمجھ گئی کہ ہیں یہ میرے وہی تخت ہے جس کو میں نے تالا لگا کر آئی تھی۔ یہ اس امتحان میں تو وہ کامیاب ہو گئی۔ دوسرے امتحان اس کے اوپر یہ شروع ہو رہا ہے کہ ملکہ، دوسرا امتحان ملکہ کا یہ شروع ہوا کہ ملکہ کے اس سے کہا، سلیمان علیہ السلام کہا گیا کہ اس محل میں داخل ہو جاؤ۔ فلما رأته، جب اس نے اندر داخل ہو کر دیکھا تو حسبته لجا، تو اس کو پانی کی موج گمان کیا، یعنی اس محل کو اس انداز سے سجایا کہ نیچے تالاب کی طرح مچھلیاں بھی چل رہے، اوپر میں شیشہ ہے۔ اب ملکہ بلقیس دیکھ کر کہنے لگا بھئی یہ تو پانی، اب جیسے وہ آگے چلنے لگی کہ اب پانی میں چڑھ رہی ہے، وہ اپنے پنڈلیوں کے کپڑے اوپر اٹھانے لگ گئی۔ اب بڑی امتحان ہونا شروع ہوا کہ وَكَشَفَتْ عَنْ سَاقَيْهَا، وہ کہنے لگی کہ بھئی کہ تو اس کو پانی کی موج گمان کیا۔ محل کا فرش اس طرح لگایا گیا تھا کہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ ایک پانی کا تالاب ہے جس میں مچھلیاں اچھل کود کر رہی تھی، مچھلیاں اچھل کود رہی ہے۔ ظاہرہ کے پانی سے گزرتے وقت انسان اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہے تاکہ بھیگنے سے نہ پائے، بھیگنے نہ پائے۔ اب کپڑا بھیگنے سے پہلے تو وہ اپنے کیا کریں گے، کپڑا اوپر ہی اٹھائیں گے نا کہ کپڑا نہ بھیگے۔ اب یہ ملکہ نے یہ حرکتیں جب کر دی تو سنیں ملکہ نے بھی ایسا ہی کیا نا، وہ کشفت عن ساقیہا، اپنے پنڈلیوں سے کپڑا اوپر اٹھا لیا۔ سلیمان علیہ السلام تو پہلے امتحان میں تو وہ کامیاب ہو گئی، دوسری امتحان میں سلیمان علیہ السلام نے فرما دی کہ جاؤ محل کے اندر داخل ہو جاؤ۔ جب محل کے اندر داخل ہوا میرے دوستوں کو ایسے لگ رہا تھی کہ موج گمان کرنے لگی، وہ اس محل کا فرش اس طرح لگایا، اسے معلوم ہوتا تھا کہ یہ ایک پانی کا تالاب ہے جس میں مچھلیاں اچھل کود کر رہی تھی نا۔ تو جب ظاہر ہے کہ پانی میں سے گزرتے وقت انسان اپنے کپڑے سمیٹ کر رکھیں گے تاکہ بھیگے نہیں، وہ گیلا نہ ہو، اسی وجہ سے ملکہ نے ایسا ہی کیا، وہ اپنے پنڈلیوں سے کپڑا اوپر اٹھا لیا۔ اس امتحان میں وہ ناکام ہو چکی تھی، دراصل اس سے پانی میں سے نہیں گزرنا تھا بلکہ شیشے کی بنے ہوئے فرش پر سے گزرنا تھا جس کے نیچے یہ بہتا ہوا پانی صاف نظر آ رہا تھا۔ اب فرمایا قال انہ صرح ممرد من قواریر۔ سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سے کہا کہ تمہیں غلطی لگی ہے کہ یہ ایسا محل ہے کہ جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں، یعنی محل کا فرش ہی شیشے کا بنا ہوا ہے جس کے اوپر سے گزرنا ہے، لہذا یہاں پر پنڈلیاں نہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امتحان میں فیل ہو گئی اور پھر اپنے پنڈلیاں اوپر اٹھانے لگی۔ سلیمان علیہ السلام نے بتا دی یہ تو ایک فرش ہے نا، اور اس کے نیچے پانی چل رہے تھے،
उसमें ये शीशा है, शीशा का बने हुए, तो आपको पिंडलियां उठाने की कोई जरूरत नहीं थी। मलका बिल्किस को कहने लगे। बाद लोग कहते कि मलका को पानी पर से गुजारने का मकसद ये था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम मलका की पिंडलियां देखना चाहते थे, क्योंकि उन्होंने सुनकर रखा था कि उसकी पिंडलियों में बाल बहुत ज्यादा है। बहरहाल ये बहुत सारे बात है इसके अंदर, बहुत सारे इख्तलाफात है, हमें उसकी तरफ जाने की कोई जरूरत नहीं है। अब जब मलका ने ये सारे हालत को देखा, अपने पिंडलियों की कपड़े ऊपर उठाने लगी। जब मलका उस दोस्त से इम्तिहान में नाकाम हो गई है, तो उससे अपने कब मायकी का एहसास हुआ, तो कहने लगी क़ालत रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी, तो कहने लगी है ऐ मेरे परवरदिगार, बेशक मैंने अपने जान पर जुल्म किया। रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया। मैं अब तक कुफ्र और शिरक में मुब्तला रही हूं, और कुफ्र और शिरक की हकीकत यह है कि यह महज एक धोखा है, यह महज एक धोखा है। जिस तरह मलका को पानी का धोखा हुआ, इसी तरह काफिरों और मुश्रिकों को भी धोखा होता है, और वे ऐसे ही चीजों को माबूद बना लेते हैं और उनकी गायत दर्जा की ताजीम करते हैं, उनकी सामने नजर नियाज पेश करते हैं जिनमें कोई सलाहियत नहीं होती, और इस तरह वो खुदा ताला से गाफिल हो जाते हैं। खुदा ताला की इबादत में किसी को शरीक बनाना या उसकी इख्तियार में शरीक बनाना, ये सब धोखा है। बाज नादान समझते हैं कि ये माबूद हमारी किश्ती को पार लगा देंगे। कोई मरीज की जो है ना शफायाबी के लिए गैरुल्लाह की पूजा करता है, कोई जीनों की पूजा करते हैं, कोई इंसानों की पूजा करते हैं, कोई किसी से मदद मांगता है, कोई कब्र वालों से मदद मांगते हैं, कोई औलिया अल्लाह से मदद मांगते हैं। मदद करने वाली जात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तू ही से मदद मांगते हैं। ये अल्लाह मेरी मदद फरमा, ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा, मेरी मदद फरमा। मेरे दोस्तों, तुम जिन औलिया अल्लाह से मदद करते हो वो औलिया अल्लाह तुम्हें मदद दे सकते हैं? नहीं मेरे दोस्तों, तुम किसी औलिया के नाम पे नजर मांगते हो, किसी के नाम पे नियाज मांगते हो, अब गैरुल्लाह की परस्तश करते हो, कोई गाय की परस्तश करते हो, कोई दरख्तों की परस्तश करते हो, कोई सूरज की, कोई चांद की, कोई सितारा और कोई कवाकिब की। मेरे दोस्तों, इस किस्म की तुम पूजा करते हो। खबरदार, तमाम माबूदों को छोड़कर एक अल्लाह वहदहु ला शरीका लह की इबादत करो और किसी की इबादत मत करो। देखो मलका बिल्किस ने भी इकरार कर ली, एतराफ भी कर ली कि हम बहुत बड़ी गफलत में थे। या अल्लाह, तू ही तो हमारे बादशाहों का बादशाह है। या अल्लाह, तू वहदहु ला शरीका लह है। या अल्लाह, तेरी सवार कोई माबूद नहीं है। हम तो अपने आप पर बहुत बड़ी जुल्म किया, हमने अपने आप पर बहुत बड़ी जुल्म किया। या अल्लाह, तू ही तो ताजीम की लायक है और कोई ताजीम के लायक नहीं है। तू ही तो सजदा के लायक है और कोई सजदा के लायक नहीं है। तू ही तो इबादत की लायक है और कोई इबादत के लायक नहीं है। व अस्लमतु मा सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ परवरदिगार आलम है, परवरदिगार आलम, अब मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ परवरदिगार आलम पर ईमान ला चुकी हूँ। अपने साबिका गलती का इकरार करती हूँ और ऐलान करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की सवा कोई कादिर मुतलक नहीं है। कोई ना नफे और ना नुकसान पहुंचा सकते हैं और उसकी सवा कोई खालिक नहीं है। अल्लाह की सवा ना किसी मरीज को कोई शफा नहीं दे सकता है और ना किसी की कोई बिगाड़ सकता है, ना कोई किसी को बिगाड़ सकता है। तमाम इख्तियारात अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाथ में है ना, और मैंने उसी की सामने ना सर न्याज खम कर दिया हूँ। ऐ अल्लाह, मैंने ईमान लेकर आया हूँ, मैं तायब होकर तौबा करते हुए तेरे तरफ मुतवज्जो हुआ। ये अल्लाह, तू मुझे भी माफ फरमाना। फिर मेरे दोस्तों, उसकी बाद आगे कोई वाकया नहीं है, यहां तक खत्म है। अब मेरे दोस्तों, बाज़ लोगों ने ये कहा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम मलका बिल्किस से शादी किया है, किसी ने कहा नहीं वो किसी सरदार से शादी किया, बहुत सारे बात है। लेकिन कुरान मजीद की बात मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने ये वाकया यहाँ तक ही बयान फरमाया। इसके अलावा बहुत सी बातें तफसीरी और तारीखी रवायत में भी मिलती है। मसलन ये कि मलका का निकाह सुलेमान अलैहिस्सलाम से हो गया था, बाज इसका इनकार करते हैं। इस किस्म की बात ही बहुत सारे इख्तलाफात है, हमें उसमें देखने की जरूरत नहीं है। बात यह देखना है कि वो अस्लम तुमा सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन,
اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ پروردگار عالم پر ایمان لا چکی ہوں، اپنے سابقہ غلطی کا اقرار کرتی ہوں اور اعلان کرتی ہوں کہ اللہ رب العالمین کی سوا کوئی قادر مطلق نہیں ہے، کوئی علام الغیوب نہیں ہے، کوئی بھی علیم کل نہیں ہے، نہ کوئی کسی کو نفع پہنچا سکتا ہے، نہ کوئی کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ سارے کائنات کی خالق وہ اللہ کی ذات ہے، اور کوئی کائنات کی کوئی خالق نہیں ہے، نہ کوئی کسی مریض کو شفا دے سکتا ہے، نہ کسی بغیر اولاد کو اولاد دے سکتے ہیں۔ نہ میرے دوستوں، حیات دینے والی بھی وہی اللہ کی ذات ہے، موت دینے والی بھی وہی اللہ کی ذات ہے۔ میرے دوستوں، میں اسی کے اوپر ایمان لے کر آیا، اس نے تسلیم کر لی ہے اور ایمان لے کر آئے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے، اور ملکہ بلقیس کی جیسے ایمان نصیب عطا فرمائے۔ ہر غلطیوں سے پہلے، تمام غلطیوں سے پہلے اللہ رب العالمین ہمیں قبر میں جانے سے پہلے، قبر کی تیاری، قیامت سے پہلے قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔